अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। प्यारे दोस्तों, हम जिस फितने के दौर में जी रहे हैं, इस दौर में इस बात का अंदाज़ा लगाना इंतहाई मुश्किल है कि साथ खड़ा इंसान फरिश्ता है या शैतान। इस दौर में शायद ही कोई ऐसा इंसान हो जिसके दिल में खौफ खुदा बाकी हो और वो शैतान के शर से महफूज हो। वरना मर्द हो या औरत, बूढ़ा हो या जवान, जिसको जहां पर मौका मिलता है मुंह काला करने में देर नहीं करता। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको ऐसे ही वाक़ये के बारे में बताएंगे, ऐसे शर्मनाक वाक़ये के बारे में बताएंगे। और ये वाक़या पाकिस्तान के कराची के एक अस्पताल में पेश आया, जहां पर एक डॉक्टर ने 40 साल शादीशुदा औरत को ज़्यादती का निशाना बनाया। डॉक्टर ने किस तरह से इस औरत को ज़्यादती का निशाना बनाया और वो औरत कैसे इस डॉक्टर के चुंगल में फंसी, आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। और आपको बताएंगे कि किस तरह से इन मसीहा के पीछे कुछ जानवर नुमा इंसान भी होते हैं जो इस पेशे को बदनाम करते हैं और लोगों की ज़िंदगी के साथ खेलते रहते हैं। दोस्तों, हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेगा। और अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि मज़ीद अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, हमारे मुआशरे में इस तरह के वाक़यात दिन ब दिन जोर पकड़ते जा रहे हैं और इसमें जितना कसूर इन जाली पीरों, फ़कीरों और इन डॉक्टरों का है, इतना ही कसूर हमारी औरतों का भी है। क्योंकि जब तक औरतें पर्दे के बगैर बाज़ारों, हस्पतालों और शॉपिंग मॉल्स में नंगे सर घूमती फिरेंगी, उस वक्त तक ये जिनसी हरासगी के वाक़यात होते रहेंगे। आइए दोस्तों, अब आपको इस वाक़े के बारे में बताते हैं जो कि दिल दहला देने वाला वाक़या कहीं और नहीं बल्कि पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में पेश आया, जहां पर एक 40 साल औरत के साथ एक डॉक्टर ने घिनौनी हरकत कर डाली। प्यारे दोस्तों, शाजिया एक 40 साल शादीशुदा औरत है। इसके शोहर कपड़े की फैक्ट्री में काम करते हैं। एक हफ्ता उनकी दिन की ड्यूटी होती और एक हफ्ता वो रात के वक्त फैक्ट्री में अपनी ड्यूटी अंजाम देते हैं। शाजिया के 3 बच्चे और वो तीनों ही ऑपरेशन से हुए थे, जिसकी वजह से अक्सर उसकी कमर में दर्द रहता था। शाजिया ने 1-2 मरतबा अपनी तकलीफ का अपने शोहर से जिक्र किया, लेकिन शोहर अपनी मसरूफियात की वजह से उसे डॉक्टर के पास ना ले जा सका। फिर अचानक एक दिन शाजिया की तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई। उस वक्त उसका शोहर फैक्ट्री में काम पर था, बच्चे छोटे थे, घर में ऐसा कोई शख्स मौजूद नहीं था जो उस वक्त उसके साथ हॉस्पिटल जाता। लेकिन दर्द इतना ज़्यादा था कि शाजिया बर्दाश्त ना कर सकी और अकेली ही हॉस्पिटल की तरफ रवाना हो गई। अस्पताल पहुंचकर उसने अपना नंबर लिखवाया और वेटिंग हॉल में अपनी बारी का वेट करने लगी। थोड़ी देर के बाद उसका नंबर आ गया और वो डॉक्टर के कमरे में चली गई। बदकिस्मती से उस वक्त कमरे में कोई नर्स मौजूद नहीं थी। डॉक्टर के पूछने पर शाजिया ने बताया कि बच्चों की पैदाइश के बाद मेरी कमर में लगातार दर्द रहता है, मैं कोई काम भी नहीं कर सकती। अगर घर का कोई काम काज थोड़ा ज़्यादा कर लेती हूँ तो मेरी कमर में तकलीफ़ होती है और इस हद तक होती है कि मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। और प्यारे दोस्तों, शायद आपने ये बात नोट भी की हो कि ये वाक़या अमूमन औरतों के साथ होता है। इन औरतों के साथ जिनकी ऑपरेट के ज़रिए से बच्चे पैदा होते हैं, और ये ख़ास कर आजकल तादाद मज़ीद बढ़ती जा रही है क्योंकि हर दूसरी तीसरी औरत को ऑपरेशन के ज़रिए से बच्चे पैदा होते हैं। और ऑपरेशन के इस मरहले के दौरान जो रीढ़ की हड्डी में इंजेक्शन लगाया जाता है वो अक्सर औकात हमेशा के लिए कमर दर्द की तकलीफ़ देता रहता है। तो प्यारे दोस्तों, शाजिया ने कहा कि मैं दिन भर के काम काज की वजह से तकलीफ़ में मेरा वक्त गुजरता है, मेरे कमर का दर्द नहीं जाता और इस हद तक तकलीफ़ होती है कि नाकाबिले बर्दाश्त हो जाती है। शाजिया की ये बात सुनकर डॉक्टर ने उसे अपने पास पड़े बेड पर लेटने के लिए कहा। जब शाजिया बेड पर लेटी तो डॉक्टर उसे चेकअप के बहाने उसकी कमर से कमीज़ उठाई और उसकी कमर को अपने हाथों से दबाने लगा। शाजिया यही समझती रही कि डॉक्टर उसे मुआयने के लिए हाथ लगा रहा है, लेकिन शक्ल से शरीफ नज़र आने वाले इस डॉक्टर के मन का शैतान जाग चुका था और वो शाजिया की कमर पर हाथ फेरते हुए बोला कि आपको एक इंजेक्शन लगाना पड़ेगा।
درد سے کراہتی شازیہ نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ ڈاکٹر نے اگلے ہی لمحے شازیہ کو ایک آدھی بے ہوشی کا انجیکشن لگا دیا، جس نے فوری طور پر اثر کیا اور شازیہ کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا ہونے لگا۔ جب اس شیطان کو اس بات کا مکمل یقین ہو گیا کہ وہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھی ہے تو وہ اسے اپنی جنسی حوش کا نشانہ بنانے لگا۔ تھوڑی دیر تو شازیہ کو کچھ ہوش تھا، لیکن اس کے بعد وہ مکمل طور پر بے ہوش ہو گئی، اور جب شازیہ کو ہوش آیا تو اس کا شوہر اس کے پاس کھڑا تھا۔ ہوش آتے ہی شازیہ نے اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑا اور کہنے لگا کہ شازیہ، فکر کی کوئی بات نہیں، اللہ کا شکر ہے کہ تمہاری جان بچ گئی۔ ڈاکٹر نے بتایا ہے کہ تمہیں کوئی دماغی دورہ پڑا تھا جس کی وجہ سے تم بے ہوش ہو گئی تھی۔ شازیہ کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن وہ اپنے شوہر کو کچھ نہیں بتا سکی۔ طبیعت سنبھلنے پر اس کا شوہر اسے گھر لے آیا۔ پیارے دوستو، یہ افسوسناک واقعہ کراچی کے ایک پرائیویٹ ہاسپٹل میں پیش آیا، اور یہ واقعہ 2019 میں پیش آیا تھا۔ آخر 1 سال تک تو شازیہ نے خاموشی اختیار کی اور اس واقعے کے بارے میں کسی کو بتانے کی کوئی کوشش نہیں کی، لیکن جب عورتوں کے معاملے کو بہت زیادہ اجاگر کیا گیا تو شازیہ نے ہمت باندھتے ہوئے اپنے اس سارے واقعے کو میڈیا کے سامنے بیان کر دیا۔ تو پیارے دوستو، یاد رہے کہ یہاں ہمارا مقصد ڈاکٹرز کو تنقید کا نشانہ بنانا ہرگز ہمارا مقصد نہیں، ڈاکٹرز کو غلط قرار دینا ہمارا مقصد بالکل نہیں ہے، کسی بھی شعبے، کسی بھی شخصیت کی تضحیک ہمارا مقصد نہیں۔ لیکن آپ بھی ہماری اس بات سے تو اتفاق ضرور کریں گے کہ اچھے یا برے لوگ ہر شعبے میں ہوتے ہیں۔ ہمارا مقصد ان غلط لوگوں کو بے نقاب کرنا ہے جو کہ لوگوں کی عزت سے کھیلتے ہیں، جو کہ اپنے پیشے کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں، جیسا کہ اس ڈاکٹر نے کیا۔ ڈاکٹر جسے ہم مسیحا گردانتے ہیں، جو کہ انسانی خدمات کرتے ہیں، لیکن وہ اس قسم کی گھناؤنی حرکتوں میں بھی ملوث ہو سکتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، میں دوبارہ یہاں پر یہ بات کہتا چلوں کہ ڈاکٹر یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی فیملی کو چھوڑ کر، اپنے پریوار، اپنی فیملی، اپنے بچوں کو چھوڑ کر دن رات محنت کرتے ہیں، لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، ہسپتالوں میں نگہداشت کرتے ہیں مریضوں کی۔ ان کو تنقید کا نشانہ بنانا ہمارا ہرگز مقصد نہیں ہے۔ ہمارا ان گھٹیا لوگوں کے چہروں سے نقاب ہٹانا مقصد ہے جو پیشے سے انسانیت کی خدمت کے لیے جانے جاتے ہیں۔ انہیں پیشوں میں یہ گھٹیا لوگ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے بدنامی ہوتی ہے۔ ابھی جس طرح سے گزرے سال وائرس پھیلا ہوا تھا، تو ایسی صورت میں دیکھ لیجئے کہ ڈاکٹر حضرات کس طرح سے اپنی جانوں پر کھیل کر لوگوں کی خدمت کر رہے تھے، لیکن وہیں پر اس قسم کے بھیڑیا نما انسان بھی موجود ہوتے ہیں۔ تو دوستو، یہاں پر ہمیں اپنا انالائسس کرنا ہے، اپنا احتساب کرنا ہے کہ غلط کون ہے۔ غلط وہ ڈاکٹر ہیں یا کہیں نہ کہیں ہم کچھ غلطی کر بیٹھتے ہیں۔ اور پیارے دوستو، اس کی سب سے بڑی غلطی جو ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ کہ عورتوں کا بے پردگی کے ساتھ اور اپنے غیر محرم کی موجودگی میں اکیلے بازار جانا، ہسپتالوں میں جانا، شاپنگ مالز میں جانا، یہ عورتوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے، یا اکیلے سفر کرنا۔ اس لیے یاد رکھیں کہ جب بھی سفر کریں، جب بھی بازار جائیں، حتی الامکان جہاں تک کوشش ہو سکے اپنی کسی محرم کو ساتھ لے کر جائیں، لیکن اگر ایسا ممکن نہ ہو تو گھر کی کسی بوڑھی عورت کو بھی ساتھ لیا جا سکتا ہے۔ اگر ایسا بھی ممکن نہیں ہے تو پھر تمام احتیاطی تدابیر اختیار ضرور کریں، باپ پردہ ہو کر گھر سے نکلیں، اور اگر کسی ڈاکٹر کے کمرے میں جانا ہے تو وہاں پر اکیلے ہرگز نہ جائیں، اور اگر اللہ نہ کرے ایسا کسی کے ساتھ واقعہ پیش آ جاتا ہے تو اس کو ہرگز نہ چھپائیں، بلکہ شازیہ کی طرح دوسرے لوگوں تک ضرور پہنچائیں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے سبق سیکھ سکیں، اور وہ درندہ صفت انسان جو آپ کے ساتھ درندگی اختیار کرتا ہے اس کو بھی کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے۔ پیارے دوستو، آپ کے آس پاس بھی کوئی ایسا واقعہ رونما ہوتا ہے یا اس کے علاوہ کوئی اور ایسا واقعہ رونما ہوتا ہے کہ جس کو ہم اپنی ویڈیو میں شامل کر کے باقی دنیا تک، باقی لوگوں تک ایک میسج پہنچا سکیں، تو آپ کمنٹ سیکشن میں ہمیں لکھ سکتے ہیں۔ ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔